बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत ही दिलचस्प सूरत हाल है। मुझे हंसी आ रही है इसको आपके सामने रखते हुए। कई दफ़ा हमारा दिल चाहता है कि जज्बात के इजहार के लिए, भड़ास निकालने के लिए अपना माफ़ी ज़मीर सही लफ्ज़ों में, मुनासिब तरीन लफ्ज़ों में बयान करने के लिए गैर पार्लिमानी ज़बान का इस्तेमाल भी कर लें। जो दिल में है कह दें, वो सब कह दो, वो कर दें। लेकिन जाहिर है कि हुदूद व क़ुयूद होती हैं। जब आप कैमरे के सामने बैठते हैं, जब आप लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, जब आप उनकी हथेली पर मोबाइल फ़ोन में मौजूद हैं या स्मार्ट टीवी पर मौजूद हैं, पूरा घर सुन रहा है, तो हुदूद व क़ुयूद होती है कि आप क्या कर सकते हैं, क्या नहीं। जज्बात के इजहार के लिए कौन से लफ्ज़ हैं जिनका इस्तेमाल किया जा सकता है, जिनका इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। तो मुझे ये लगता है, अब मैं इस बात को इन लफ्ज़ों में कहने पर मजबूर हैं कि हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी तादाद है ऐसा सोचने वालों की, जिनको लगता है कि पूरी कौम, अवाम, ये 25 करोड़ लोग उर्दू का 8वां हर्फ हैं। ये 25 करोड़ लोग उर्दू का 8वां हर्फ हैं। क्यों, मैं भी आपके सामने तफसील के साथ रख देता हूँ। इस वीडियो में इसकी बात करेंगे। इसके अलावा प्लान को झटका लगा है पहला, लेकिन इतनी आसानी से झटकों से लोग मानते नहीं हैं, उनकी समझ में बात आती नहीं है। इसको मैं चुप करा लूँ तो इतनी आसानी से उनकी समझ में बात आती नहीं है। इसे मुहज़्ज़ब उर्दू में, ज़रबुल मिसल की ज़बान में कहते हैं, बातों से नहीं मानते। इसका पहला हिस्सा मैंने यूं करके छोड़ दिया, तो बातों से नहीं मानते, लातों की भूत बातों से नहीं मानते। तो ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखते हैं। होने क्या जा रहा है, हो क्या रहा है, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, ये जो ख्वाहिश है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की, इसकी पहले बात करूंगा मैं। और ये जो उर्दू का 8वां हर्फ समझते हैं, क्यों समझते हैं, किस लिए मैं ये बात कर रहा हूँ, ये मैं उसके बाद आपके सामने रखूंगा। अब ये ख्वाजा आसिफ साहब कुछ देर पहले आए सियालकोट में, कैमरे वैमरे सामने उन्होंने सजाए, DSNGs भी गालिबन मौजूद थी, तो वो हमें नज़र आ रहे थे। सरकारी टीवी का इस्तेमाल भी हो जाता है, बराह रास्त आ जाता है बंदा। तो ख्वाजा साहब ने घर के सामने टेंट वेंट लगाया, बंदे बिठाए, फैमिली के अपने ही बंदे थे, मुलाजमीन वगैरह भी थे, उनमें वर्कर्स भी थे। तो ख्वाजा साहब ने ये कहा कि हम अदालतों का एहतराम करते हैं, अदालतों को भी चाहिए कि हमारा एहतराम करें। मतलब आप दूसरों के वोट से मिलने वाली मखसूस नशिस्तें भी मांगें और आपका एहतराम किया जाए, कमाल है। कहने लगे ख्वाजा साहब के आइन साजी सियासतदानों का हक है, इसे गज़ब नहीं होने देंगे। सियासतदानों को कमज़ोर ना समझा जाए। तौहीन अदालत हमेशा सिर्फ सियासतदानों पर लगती है। तो मतलब जो तौहीन करेगा उस पर तौहीन अदालत लगेगी। बाकी अगर कोई और करता है तो वो भी वाया पटिंडा आता है, तो आपसे ही करवा देता है। आप इस्तेमाल हो जाते हैं, सियासतदान करवाता हुआ है पीछे बैठ के, तो इस्तेमाल तब भी आप होते तो आप ही पे लगेगी। ख्वाजा साहब ने कहा कि हम PTI पर पाबंदी के लिए सियासतदानों से पार्लियामेंट में मुशावरत करेंगे। तो फिर अता तारड़ साहब को क्यों भेज दिया था? उनसे क्यों कहा था चढ़ जा बच्चा सूली राम भली करेगा, क्यों कहा था? अब आप कह रहे हैं कि अंदर से भी वो खुर्रम दस्तगीर साहब आसमान शिराजी साहबा के प्रोग्राम में बैठ के कह रहे थे, आबिद शेर अली साहब कह रहे थे अलग, ये अलग अलग बातें होनी थी। तो अब आप कह रहे हैं मुशावरत करेंगे। पहले आप लोगों ने बच्चा पैदा करने का इंतज़ाम कर लिया, और बच्चा पैदा करने का इंतज़ाम करने के बाद अब आप कह रहे हैं कि हम निकाह भी कर लेंगे। तो अब मुशावरत कर रहे हैं। वो शेरी रहमान साहिबा वो कह रही हैं कि ये कोई तरीक़ा ही नहीं है। और शाज़िया मरी साहिबा ने जो बयान दिया वो तो होम्योपैथिक बयान था कि हमसे मुशावरत नहीं की गई, इत्तेहादियों को ऐसे लेकर चला नहीं जाता, हमसे मुशावरत करनी चाहिए थी, हम फैसला करेंगे। तो आप फैसला कर रहे हैं। वैसे 2 घंटे की एक मुलाकात भी हुई है, उसकी भी खबरें हैं। फिर आगे कहते हैं 9 मई को बराह रास्त पाकिस्तान के वजूद पर हमला किया गया। अब ये अदालतों में साबित करें ख्वाजा साहब। मैं तो कहता हूँ 9 मई को जो हुआ गलत हुआ, साबित करें, अदालतों में सजा दिलवाएं। ऐसे बिला वजह लोगों को 14-15 महीने से कैद करके रखा हुआ है, ये ना करें। 9 मई में जिसने जो किया उसको उसकी सजा दिलवाएं, और सजा दिलवाने के लिए अदालत के सामने पूरा कच्चा चट्टा कागजात का चालान शालान रिकॉर्ड वगैरह सबूत सब रखें, वकील दलाइल दें, ख़त्म करें बिला वजह। माओं को, बहनों को, बेटियों को, बुजुर्गों को आप लोगों ने कैद किया हुआ है, सजा दिलवाएं, साबित करें। और सजा दिलवाते वक्त एक सवाल का जवाब और दें कि ये जो दूध के धुले साबित हो गए, अंदलीब अब्बास उस गाड़ी की छत पर थी जिस गाड़ी के अंदर खदीजा शाह मौजूद थी। अंदलीब अब्बास छत पर थी, नारे लगा रही थी। मुराद रास
جس مقام پر وہ پی ٹی آئی کے دہشت گرد پہنچ گئے، ان دہشت گردوں نے مراد راس کو اتنی کالز کی، مراد راس نے ان کو اتنی کالز کی. مراد راس کا ہے دودھ کا دھلا. جس نے چھوڑ دی پارٹی، جس نے لا تعلقی کا اعلان کر دیا، دودھ کا دھلا. تو بھائی پھر 9 مئی تو نہ ہوا، پھر تو پارٹی توڑنے کی کوششیں کر رہے ہیں آپ لوگ. تو یہ کریں، بالکل ثابت کریں، سزا دلوائیں. پھر کہتے ہیں سیاست کھیلنے سے ملک کو نقصان ہو رہا ہے. تو میں بھی یہ کہہ رہا ہوں عدالت جائیں. سیاست مت کھیلیں. یہ جو آپ لوگ کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے کیا کیا، پیپلز پارٹی نے الیکشن کے فوری بعد کہا پی ٹی آئی سے میرا بھائی تو میری جان ہے، آ گلے لگ جا. پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی نے کہنا شروع کر دیا عمران نیازی دہشت گرد ہے. تو جب اس نے آپ کو کہہ دیا آپ کے ساتھ مل کے حکومت نہیں بناتا تو دہشت گرد ہے، ورنہ آپ اس سے کہہ رہے تھے آ گلے لگ جا حکومت بناتے ہیں. تو سیاست تو آپ کھیل رہے ہیں. پھر کہتے ہیں پی ٹی آئی کا مقصد صرف اور صرف اقتدار ہے. آپ لوگ کیا سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ چلا رہے ہیں؟ مطلب آپ کیا عیدی والے ہیں؟ بھائی سیاسی جماعت آپ لوگ کس لیے بناتے ہیں؟ حکومت میں آئیں گے، اپنے منشور پہ عمل کریں گے. ہر سیاسی جماعت کا مقصد ہوتا ہے اقتدار، یا تو مکمل اقتدار یا اقتدار میں حصہ. یعنی ایم کیو ایم کو پتا ہے کہ وہ مرکز میں حکومت نہیں بنا سکتی، تو ایم کیو ایم کہتی ہے نہ تو ہمارے بغیر حکومت بن سکتی ہے، نہ ہمارے بغیر حکومت چل سکتی ہے. تو ایسے ہی ہوتا ہے نا، اقتدار ہی ہوتا ہے مقصد. پھر کہہ رہے ہیں دہشت گردی سب سے زیادہ کے پی میں ہو رہی ہے اور کے پی حکومت آپریشن میں حصہ لینے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے، دہشت گردی سب سے زیادہ کے پی میں ہو رہی ہے، نمبرز یہی بتا رہے ہیں. بلوچستان میں بھی کم و بیش برابر ہے. لیکن ابھی اسلام آباد میں پی ٹی آئی والے جلسہ کر رہے تھے، آپ نے اجازت نہیں دی کہ جی وہاں پر ایک کیشے آف ویپنز بھی نکل آیا ہے، حالات بھی خراب ہیں، محرم بھی ہے، اجازت نہیں دے سکتے. یہ لبیک والے کیا وہاں سڑک پہ ولیمہ کر رہے ہیں؟ یہ بھی دھرنا دے. اس سے زیادہ لمبا کام ہے، وہ جلسہ کر کے چلے جاتے، یہ بیٹھ گئے آ کے. تو خواجہ صاحب وہ بات کریں کہ بندہ کہے یار کہ یہ آپ کر کیا رہے ہیں؟ جو آپ باتیں کر رہے ہیں وہ آپ کے عمل سے نظر نہیں آ رہی، یا جو آپ سے کروا رہے ہیں ان کو بھی بتا دیں کہ آپ مجھ سے یہ باتیں تو کروا رہے ہیں، پھر میں گندا پڑ جاتا ہوں، یہ ٹھیک نہیں ہو رہا. تو یہ اس کا خیال کر لیں حضور کچھ. باقی آپ کی مرضی ہے، جنگل کے بادشاہ انڈے دیں بچے دیں، حکمران کیا کر سکتے ہیں. تو ایک تو یہ سچویشن ہے، انتہائی اطمینان کے ساتھ ہے. دوسرا میں بتایا تھا اردو کا 8واں حرف. سچویشن کیا ہے دیکھیے، اس حکومت نے جو اب حکومت ہے، جب یہ 16 مہینے کے لیے حکومت میں تھے تو ان لوگوں نے یہ کیا کہ اگست 2023 میں جاتی حکومت نے ایک قانون منظور کیا. اس قانون کی منظوری کے ساتھ انہوں نے کہا کہ ریٹائرڈ ججز الیکشن ٹرائیبیونل میں نہیں بیٹھ سکتے. کر دیا. یہ لوگ چلے گئے. پھر اس کے بعد نگراں حکومت آ گئی، غیر قانونی، غیر آئینی، ناجائز قابض نگراں حکومت لمبے عرصے کے لیے، 90 دن کی مدت ہوتی ہے، لمبے عرصے کے لیے آ کر بیٹھ گئے. اس کے بعد آپ آئے، فارم 45 کا رولا پڑ گیا، فارم 47 کا رولا پڑ گیا. آپ لوگوں کا حساب کتاب ہونے لگا تو آپ نے کہا ہاں پوری قوم کے ماتھے پہ لکھا ہے اردو کا 8واں حرف، اور اس 8ویں حرف کے ساتھ آپ نے بتایا ریٹائرڈ ججز آرڈیننس لے آئے، آپ الیکشن ٹرائیبیونل میں بیٹھیں گے. اگست 2023 میں آپ کہہ رہے تھے نہیں بیٹھیں گے، اب آپ کہہ رہے ہیں بیٹھیں گے. تو یہ کہہ کے آپ نے اپنے بندوں کو، فارم 47 والوں کو بچانے کے لیے کام شروع کر دیا. تو کیا لوگوں کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پھر آپ نے خود ایک قانون منظور کیا، اور قانون منظور کر کے آپ لوگوں نے کام کیا کیا دیکھیے. آپ نے کہا کہ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس، جب بندیال صاحب تھے، اکیلا بینچ نہیں بنائے گا، 3 ججز کی کمیٹی ہوگی، وہ بینچ بنائے گی. کون بینچ میں بیٹھے گا؟ یہ تو ڈکٹیٹرشپ ہے. چیف جسٹس تو مرضی کا بینچ بنا دیتا ہے، ہم خیال بینچ بنا دیتا ہے، ایسے تو نہیں چلے گا. یہ ہوا تھا. اور پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب، اب آج کل کے دنوں میں منیب اختر اور منصور علی شاہ صاحب 3 ججز مل کے بینچ بناتے ہیں. درمیان میں طارق مسعود صاحب بھی یہ کام کر رہے تھے. تو تب طارق مسعود صاحب نے بھی دیکھیے کیا زبردست کام کیا تھا. طارق مسعود صاحب نے یہ کیا تھا کہ جو فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل والا کیس تھا، وہاں بیٹھے ہوئے تھے، ان سے کہا کہ آپ اس بینچ سے ہٹ جائیں، آپ پہ اعتماد نہیں ہے. انہوں نے کہا نہیں ہٹتا، کر لو جو کرنا ہے، پتہ نہیں بنیادی حقوق ہمیں کہاں لے کے جائیں گے. ٹھا کتاب مار دی. اس کے بعد خود جو عدم اعتماد تھا اس کو مسترد کر دیا، کیس شروع کیا. کیس شروع کرنے کے بعد سٹے دے دیا. طارق مسعود صاحب الگ ہو گئے. بھائی جب آپ سے کہا تھا الگ ہو جائیں، تب کیوں نہیں الگ ہوئے؟ سٹے دے دیا، الگ ہو گئے. الگ ہونے سے کیا ہوا؟ بینچ ٹوٹ گیا. بینچ ٹوٹ جانے کے بعد طارق مسعود صاحب ابھی ریٹائر نہیں ہوئے تھے، تو واردات کیا ڈالی گئی؟ کام یہ ہوا کہ 3 جج صاحبان نے مل کر، اب طارق مسعود صاحب ان میں شامل تھے، سردار طارق مسعود صاحب، منصور علی شاہ صاحب، قاضی فائز عیسیٰ صاحب، 3 جج صاحبان نے مل کر بینچ بنا دیا. لگا نہیں،
केस नहीं लगा, तो बेंच तो बन गया। अब जब बेंच बन गया तो उसमें सारे जूनियर जजेस हैं। ये काम भी आप लोगों ने किया। अब आप कह रहे हैं कि नहीं, जो बेंच बनाने का काम है, क्योंकि अब मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब 2 जजेस मेजॉरिटी में होंगे, एक जैसी सोच के, काजी साहब अकेले होंगे। अब आप दोबारा वहां पर उसके रूल्स में तब्दीली कर रहे हैं, और रूल्स में तब्दीली करते हुए अब आप क्या करने जा रहे हैं? अब आप करने जा रहे हैं कि जनाब एक जज ये फैसला करेगा कि बेंच कौन बनाएगा। मतलब आप लोगों को समझ क्या रहे हैं? पहले आप ही लोग कह रहे थे 3 जज फैसला करेंगे कि बेंच कौन बनाएगा, क्योंकि बंदयाल साहब जो थे वहां पर मौजूद थे। तो बंदयाल साहब, काजी साहब, सरदार तारिक मसूद साहब ऐसे करेंगे अपनी मर्जी का काम। फिर उसके बाद अब काजी साहब तनहा पड़ गए, तो आपने कहा अब एक जज फैसला करेगा। फिर आप एक कानून में तब्दीली की खबरें हैं कि अब आप ये करने जा रहे हैं। मतलब लोग फिर आपकी इज्जत कैसे करें? ये जो अदालतें जज साहिबान हैं, ये आपकी इज्जत कैसे करें? आप कह रहे हैं हमारी इज्जत करो, तो आप लोग तो यहां से घुमा घुमा के अपनी मर्जी का काम कर रहे हैं। वो जो फिल्म में होता है, 1 तेरा 2 मेरा, मतलब 3 तेरा 4 मेरा, वो फिर जिस तरह से बंटवारा होता है उस तरह से बंटवारा करने की आप कोशिश कर रहे हैं। लोगों को उर्दू का 8वां हर्फ समझ रहे हैं आप, तो ये भी आपने कर लिया। अब इस दौरान में मैंने जो खबर ब्रेक की थी उसमें मजीद क्या हुआ है, अपडेट आया है। उसमें हुआ यह है कि काजी फाइज ईसा साहब ने 4 नाम दिए। उन 4 नामों में क्या था? मुशीर आलम साहब थे, मियाँ खेल साहब थे, तारिक मसूद साहब थे, मकबूल बाकर साहब थे। और ये काजी साहब जो है, ये सारे के सारे कहा ये जाने लगा कि ये एक साइड पर अपनी अप्रोच रखते हैं। इनमें मुशीर आलम साहब के हवाले से मैंने आपको कल रात को ही बता दिया था कि उनके बारे में सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस ये कहते हैं, ही इज अ मैन ऑफ इंटीग्रिटी, आई कैन वाउच फॉर हिम। ये मैंने आपको वर्ड्स बता दिए थे। तो मुशीर आलम साहब ने कहा मैं फलाही कामों में मसरूफ हूं, मैं नहीं कर सकता। तो मुशीर आलम साहब हो गए अलग। अब दूसरी खबर यह आई है कि मकबूल बाकर साहब भी इस सिलसिले में इंटरेस्टेड नहीं है, तो प्लान को झटका लगा है। लेकिन मकबूल बाकर साहब के हवाले से खबर ये आ रही है कि जो प्रोबेबल्स हैं, प्रोबेबल कैंडिडेट्स फॉर द पोस्ट ऑफ गवर्नर सिंध, उनमें मकबूल बाकर साहब शामिल हैं। तो जाहिर है कि वजीर आला भी रह चुके, अब गवर्नर भी बन सकते हैं। तो मकबूल बाकर साहब की ये सिचुएशन है। मकबूल बाकर साहब ने भी इनकार कर दिया है। रह गए 2 जज साहिबान, सरदार तारिक मसूद साहब और सरदार तारिक मसूद साहब के अलावा मजहर आलम मियाँ खेल साहब। तो मियाँ खेल साहब और सरदार तारिक मसूद साहब दोनों ने रजामंदी जाहिर कर दी है कि वो एडहॉक जज बन सकते हैं। पहले एक एडहॉक जज होता था 1 बरस का, अब 3 बरस का। यानी काजी साहब चले भी जाएं तो भी जो जज साहिबान आएंगे उनके लिए 2 ऐसे जज साहिबान मौजूद होंगे जो डिसएग्री करते हैं, जो वहाँ पर ये जो है ना कहीं और से हिदायत आ रही हैं, उनके तहत चीज़ें हो रही हैं, उसमें डिसएग्री करने वाले लोग मौजूद होंगे। तो ये काम हो रहा है। अब अगर ये काम हो रहा है हमारी अदालतों में, तो लोग बेचारे इंसाफ के लिए किसके पास जाएं? सियासतदान इंसाफ के लिए किसके पास जाएं? हमारे यहाँ चीज़ें मैनेज हो रही हैं और खुलेआम मैनेज हो रही हैं। एक आम आदमी क्या समझे, एक सहाफ़ी इस बारे में क्या कहे, क्योंकि हालात जिस तरह के बना दिए गए हैं उनमें वो बोले तो क्या बोले, अजीबो गरीब सिचुएशन कर दी गई है। आखिर में एक और चीज़ हुई, देखो ये जो अली अमीन गंडापुर है ये खुद भी 9 मई का दहशतगर्द है, और 9 मई के इस दहशतगर्द ने 9 मई की दहशतगर्दनी सनम जावेद को अब खैबर पख्तूनख्वा हाउस में, स्टेट गेस्ट हाउस में मेहमान बना दिया है। ये लोग ये कर रहे हैं, ये इदारों के खिलाफ हैं, ये फौज के खिलाफ हैं। इन तमाम लोगों से जो ये बात कर रहे हैं कि सनम जावेद को मेहमान बनाकर ये किया गया है, बंदा सवाल पूछे कि ठीक है हम ये मान लेंगे आपकी बात कि सनम जावेद दहशतगर्द नहीं, तो अदालत में साबित कीजिए। जिस तरह के आपने मुकदमात बनाए हैं उनमें अदालत में आप कुछ भी साबित नहीं कर सके। आपने ये कहा कि इसने लाहौर का कोर कमांडर हाउस भी जलाया, उसके सामने CSD भी जलाया, उसके सामने राहत बेकरी भी जलाई, उससे कुछ दूर जाकर उसने एक थाना भी जलाया, उससे कुछ दूर जाकर उसने नून लीग का दफ्तर भी जलाया। 5 चीज़ें लाहौर में उसने जला डाली हैं, लूट ली हैं, दहशतगर्दी की है। फिर उसके बाद थाना कमरामशानी भी वो पहुंच गई है। फिर उसके बाद बलूचिस्तान में भी उस पर केस है, अभी उस पर फैसलाबाद के भी मामलात हैं। जब आप ये करेंगे, और फिर उसका FIA में भी केस है, वो रियासत के इदारों के आला तरीन अफराद के खिलाफ भड़काने में भी मुलव्वस है, तो केस अपना आप खुद खराब कर चुके। इस खराब केस के साथ और CCTV फुटेज का सबूत होता है,
ان ثبوتوں کے ساتھ آپ صنم جاوید کو سزا دلوا دیجئے اور عدالت میں ثابت کر دیجئے، آزاد عدالتوں میں ہو جائے، اعلیٰ عدالتوں میں اپیل ہو جائے، معاملہ سیٹل ہو جائے۔ لیکن اگر یہ سب کچھ نہیں کیا جا رہا تو پھر ایک عام آدمی پوچھے گا کہ بھائی اس کو 14 مہینے کیوں قید رکھا ہوا تھا؟ پھر خود مسلم لیگ نون کا خواجہ سعد رفیق کہے گا صلہ رحمی کیجئے، بچے تھک کے سو گئے ہیں، جانے دیجئے، یہ باتیں ہوں گی۔ تو ان باتوں سے بچنا خود حکومت کی ذمہ داری ہے۔ حکومت جس طرح کے کام کر رہی ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کہتا نا دہشت گردوں نے یہ کر دیا، تو ان کو دہشت گرد ثابت کر دیجئے عدالتوں میں، اور اس کے بعد ان کو سزا دے دیجئے جو انہوں نے کیا ہے۔ 1.25 سال ہو رہا ہے، اس 1.25 سال کے عرصے میں ہم اتنی بڑی ریاست، اتنے بڑے اداروں، اتنی بڑی چیزوں کے باوجود کچھ نہیں کر سکے۔ تو پھر لوگ کہتے ہیں نا، دیکھیں الیکشن کمیشن کو چاہیے ریٹائرڈ ججز، سپریم کورٹ کو چاہیے ریٹائرڈ ججز، آپ کو نیب میں چاہیے ریٹائرڈ جنرل، مختلف محکموں کی سربراہی کے لیے چاہیے ریٹائرڈ جنرل۔ تو پھر اس ملک کے جو لوگ ہیں ان کے ماتھے پہ کون سا حرف لکھا ہوا ہے کہ وہ عدالتوں کے چکر بھی لگائیں، وہاں پر بھی صورتحال دیکھیں، تعلیمی اداروں میں جائیں، محنت کریں، پڑھیں، ایک کریئر کے لیے، ایک جاب کے لیے، اور پتہ چلے کہ اعلیٰ ترین عہدوں پر ریٹائرڈ جب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے نیچے جو لوگ بیٹھے ہیں ان کی باری نہیں آ رہی ہے، اور پھر اس کے بعد حکومت کہتی ہے اوکے ہمارا ایک پلان ہے 3 سال کی ایکسٹینشن دیں گے۔ تو اس طرح سے اگر چلانے کی کوشش کریں گے تو ایک عام آدمی کیا محبت کرے گا اس سسٹم سے؟ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔ میری ویڈیو جاری ہے مگر میں درمیان میں اس لیے آن ٹپکا ہوں کہ آپ کو بتانا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا دوسرا چینل ڈاکیومنٹڈ بھی۔ ڈاکیومنٹڈ میں ہم پاکستان کی تاریخ کے اہم ترین واقعات، بعض اوقات عالمی تاریخ کے اہم ترین واقعات ڈاکیومنٹ کریں گے، ایسی کہانیاں جو ذرا چھپی ہوئی ہیں، انکہی ہیں، مکمل تفصیلات کے ساتھ آپ کے سامنے نہیں ہیں، ایسی کہانیاں جنہیں سن کر آپ دانتوں تلے انگلیاں دبا لیں کہ کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ ان واقعات کو ہم کر رہے ہیں ڈاکیومنٹڈ۔